सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम ने एक सातवां अदब बयान किया, अगर आपने ऊंट जबा करना है तो उसका तरीका ये है कि आप उसे लिटाएंगे नहीं, आप खड़ा करें, उसकी अगली बाई टांग को बांधे और उसकी हंसली पे तेज धार आला को मारे, खून निकलेगा, फिर गिरेगा तो फिर आपने उसकी चमड़ी तो उतार ली। इसके अलावा आपने गाय या भेड़ बकरी मुजक्कर मुअन्नस जो भी ज़िबा करना आप लिटा के करेंगे, लेकिन हर दो जानवर को ज़िबा करते वक्त आठवां अदब ये है, बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर ये पढ़ के आपको ज़िबा कर। नवा अदब ये है कि जब पढ़ के आपने ज़िबा करना है तो उस वक्त ना आप छुरी तेज करने बैठिएगा, जब हाथ से पकड़ लें कि यहाँ छुरी चलानी है और कहो कि ज़रा छुरी तेज कर दो, अच्छा बांध के पूरी बरादरी ऊपर बिठा के आप जाके कहो कि ज़रा मैं तहमत जो है ज़रा टाइट करके बांध लूँ। हदीस में आता है कि जब आपने ये काम करना है फैल जो जाहिज, अपने आप को पहले तैयार करो, फिर फरमाया अन तुहद शफारा पहले छुरी को तेज करो, और दसवां अदब बताया वह अन तुवारा अनिल बहाइम एक जानवर को दूसरे जानवर के सामने ना ज़िबा करो, ग्यारहवां अदब बताया कि उसको धक्का दे के उसकी दुम से खींच के टांग से खींच के ना लाओ, खुस्सा फिलतहा उसको एहतराम से लेके आओ, तुम लेके जा रहे हो मौत की तरफ, सुखा इलल मौत सौकन जमीला ज़रा अच्छे तरीके से ले जाओ, ये कुर्बानी अल्लाह की राह में दे रहे हो, इतनी भी काली क्या है कि आपको मेरे पेट में आए हो तुम अल्लाह के यहाँ मकाम हासिल करने लगे हो। और जब एक शख्स ने छुरी तेज कर रहा था और जानवर को लिटाया हुआ था तो सैयदना उमर ने एक कोड़ा लगाया, कहा अतरीद अन तुमीतहा मौता, तो इसको दो मौतें देना चाहते हो, तुम्हें पहले नहीं याद आया छुरी तेज करने को, यह आदाब है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बारहवां अदब भी बयान किया है, आप अपने घर वालों की तरफ से एक बकरी भी कर सकते हैं, जैसे अबू अय्यूब अंसारी कहते हैं पूरे घर की तरफ से, आप चाहे तो दो जानवर कर लें, अल्लाह ने सताद दी है तो दस कर लें, सौ कर लें, लेकिन मकसूद अल्लाह की रजा हो, शोहरत के लिए अगर आप एक भी करेंगे तो कबूल नहीं, अल्लाह की रजा के लिए सौ भी करेंगे तो अल्लाह उसे कबूल करेगा। एक तेरहवां अदब भी है, अल्लाह के रसूल का फरमान है कि तुम ज़िबा करते वक्त एहसान किया करो, अल्लाह के रसूल एहसान कैसे होगा, फरमाया छुरी को तेज कर लेना, अच्छी तरह छुरी चलाना ताकि उसकी जल्दी जान निकल जाए, ये एहसान है कुर्बानी के साथ। आज आम तौर पे होता ये है जब कुर्बानी करने लगते हैं चार छः लोग ऊपर बैठ जाते हैं, बहुत बड़ा जुल्म है, आप उसको अच्छी तरह बांधो, उतने को लोग उसकी रस्सी को पकड़ लें संभाल लें जो संभाल सकते हैं, जब छुरी अच्छे तरीके से आप फेर लेते हैं और उसकी शहरक कट जाती है, अलवदजैन जो ग्लैंड है उसकी दाएँ तरफ और बाएँ तरफ ये कट जाती है, तो फिर थोड़ा सा उसको सुकून दो ताकि उसकी जल्दी रूह निकल जाए, अगर आप दबाते रहेंगे उसकी जल्दी जान नहीं निकलती। और कभी उसकी गर्दन ना तोड़ो जिसको लोग कहते जी मन का तोड़ दिया, याद रखना इससे खून पूरा नहीं निकलता, जो खून गोश्त में रह जाता है ये बीमारियों का बायस बनता है, आप उसका खून अच्छे तरीके से निकलने दीजिए। बहुत जल्दी होती है क्योंकि कुछ लोगों को किसी और जगह जाके भी कुर्बान करना, कहते पानी लाओ भाई पानी लाओ, उसका खून वहाँ रोक लेते हैं, नहीं उसका खून अच्छी तरह बहने दो ताकि अच्छे तरीके से खून निकल जाए और गोश्त उतना ही ज़्यादा पाकीज़ा और बीमारियों से दूर हो। इसका चौदहवां अदब ये है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मर्द भी कुर्बानी कर सकता है औरत भी कुर्बानी कर सकती है। हदीस में आता है एक औरत ने बकरी को ज़िबा किया, सहाबा ने पूछा, सही बुखारी की रिवायत, आपने फरमाया इसको खा लो, ये आपकी सोची हुई बातें हैं कि औरत ज़िबा करेगी तो हराम हो जाएगा, शरीयत ने इसको हराम नहीं कहा। इसी सैयदना अबू मूसा अश्शरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उन्होंने अपनी बेटियों से कहा था जाओ अपनी अपनी कुर्बानियाँ। एक अदब यह भी आपने बताया कि आप किसी से कुर्बानी में मदद भी ले सकते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुर्बानी को लिटाया
اور سیدنا عبداللہ ابن عمر روایت کرتے اور بلایا کہ آؤ میرے ساتھ لگو اور آ کے قربانی میں میری مدد کرو۔ آپ ایسا جانور بھی ذبح کر سکتے ہیں، پندرواں ادب یہ ہے، جو خسی کیا ہوا ہو، اور ایسا جانور بھی کر سکتے ہیں جو خسی نہ کیا ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں قسم کے جانور ذبح کیے ہیں، اقرنین املحین موجوعین، اور دوسری روایت میں آتا ہے اقرن فحین، ایسے دو جانور ذبح کیے جن کو خسی کیا ہوا تھا، دونوں بڑے بڑے سینگوں والے تھے، اور آپ نے ایسا جانور بھی کیا جس کو خسی نہیں کیا گیا تھا لیکن بڑے بڑے سینگوں والا تھا، آپ نے اس کو بھی ذبح کیا۔ ایک سولہواں ادب یہ ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان کیا ہے کہ جب آپ قربانی کرتے ہیں تو پھر آپ اپنے گھر والوں کو بھی شریک کرتے ہیں، یا دنیا سے جو جا چکے ہیں ان کو بھی شریک کر سکتے ہیں۔ آپ نے خود جب چھری چلائی تو فرمایا اللہم ھذا عنی وعن امتی من لم یضحی من امتی من شہید لک بالتوحید وشہید لی بالبلاء، اللہ یہ میری طرف سے، میرے اہل و عیال کی طرف سے، اور میری امت میں سے ان لوگوں کی طرف سے جنہوں نے قربانی نہیں کی، لیکن شرط کیا بیان کر دی، جو توحید والے ہیں اور میری رسالت کو مانتے ہیں۔ تو آپ اپنے جانے والوں کو اپنی قربانی میں شریک کر سکتے ہیں۔ سترواں ادب یہ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل ایام التشریق ذبح، قربانی کے دن، ایام تشریق کے بھی قربانی کے دن ہیں۔ 10 ذوالحجہ کو قربانی کرنا افضل، 11، 12 اور 13 کی مغرب سے پہلے پہلے آپ قربانی کر سکتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک 18ویں بات بھی سمجھائی ہے، اور وہ یہ ہے کہ جب قربانی کرو فَلْيَأْكُلْ مِنْ اُضْحِيَتِي، خود بھی کھا سکتے ہو، سارا تقسیم ہی نہ کرو، اور سارا رکھ ہی لو اور تقسیم نہ کرو، یہ بھی اچھی بات نہیں ہے۔ اسلام کے اندر ابتدا میں صرف 3 دن تک گوشت ذخیرہ کیا جا سکتا تھا، اس کے بعد ذخیرہ نہیں کیا جا سکتا، لیکن بعد میں اللہ کے رسول نے اجازت دے دی اور فرمایا کہ اب اللہ نے وسعت دے دی ہے، آپ زیادہ دن بھی ذخیرہ کر سکتے ہیں اس گوشت کو۔ وَكُلُوا مِنْهَا، کھاؤ، وَأَطْعِمُوا الْبَائِسَ الْفَقِيرَ، ایسے انسان کو دو جو فقیر ہے، مجبور ہے، وَأَطْعِمُوا الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرَّ، ایسا انسان جو قناعت کرنے والا ہے، جو مانگتا نہیں ہے، سفید پوش ہے، اس تک بھی پہنچاؤ۔ اور دوسری روایت کے الفاظ ہے کلو وَأَطْعِمُوا وَادَّخِرُوا، کھاؤ، کھلاؤ، اور تم سنبھال بھی سکتے ہو، اگر زیادہ جانور ہے تو آپ رکھ سکتے ہیں۔ بلکہ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب تشریف لائے تو سیدہ عائشہ نے ان کے لیے کھانا پیش کیا، پوچھا یہ گوشت کون سا ہے، فرمایا یہ قربانی کا گوشت۔ کہا میں تو اللہ کے رسول سے پہلے پوچھوں گا، آپ سے پوچھا تو آپ نے فرمایا کلوہ من ذی الحجہ الى ذی الحجہ، ایک ذی الحجہ سے دوسرے ذی الحجہ تک بھی آپ کھا سکتے ہیں، یہ نہ ہو کہ باقی سارے مسائل بھول جائے، صرف یہ حدیث یاد رہے، بس فریجے ہی بھرنے ہیں، ان مسکینوں کا خیال کیا کریں۔ 19واں ادب یہ ہے کہ جب آپ قربانی کرنے کے لیے کسی کی مدد لے رہے ہیں قصاب سے، تو پھر اس کو اجرت اپنے پاس سے دیں، گوشت نہ دیں، خیر خواہی کی بنیاد پہ آپ گوشت دے سکتے ہیں، لیکن بطور اجرت کھال یا گوشت دینا جائز نہیں ہے، کیونکہ حدیث کہتی ہے، صحابی کہتے ہیں کنا نعطی من عندنا، ہم یہ اجرت اپنے پاس سے دیا کرتے تھے۔ آپ نے ایک 20واں ادب بھی بیان کیا ہے کہ یہ کھالیں جو ہے یہ مسکینوں تک پہنچائیں، یہ ان کا حق ہے۔ میں بڑے ادب سے یہ بات کہتا آیا ہوں آج تک اور آج بھی کہوں گا، میرے بھائی دین جو ہے یہ خالص دنیا تک پہنچانا چاہیے۔ بہت مدرسے ہیں، بہت ہاسپٹل ہیں، بہت جگہ ہیں، یہ ساری کی ساری جگہوں کی مدد کیا کریں، لیکن صحیح مسلم کی روایت کے مطابق قربانیوں کی کھالیں مسکینوں کو دیا کریں، مت کسی کے بینر کو دیکھیں۔
मैं खुद एक कॉलेज और मदरसा चलाता हूं, मैंने आज तक ऐलान नहीं किया, क्योंकि अगर अल्लाह के रसूल ने हुक्म दे दिया है, मेरी जुर्रत क्या है कि मैं उस हुक्म को तोड़ूं। रमजान भी हो तो फिर भी लोग किसी और तरफ फंड्स ले जाते, इन फकीरों को दिया करें, वो इनका ख्याल किया करें। सलफ सालेहीन तो कोई फकीर आता, आज तो लोग धक्के देते हैं, कहते हैं ख़त्म नहीं होते, वो आगे बढ़ के हाथ पकड़ के उसको बोसा देते कि ये हाथ है जो क़यामत को हमें आज़मतें दिलाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये आदाब बयान किए हैं। मेरी अल्लाह अज़्ज़ल जलाल से दुआ है इन 20 आदाब की रोशनी में हमें कुर्बानी करने की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दुआवाना अलहम्दुलिल्लाह।